साहब को वजीराबाद के अंदर गोलियां लगी थी तो जिन सरबराहान मुमलकत ने खान साहब की खैरियत दरियाफ्त की उनमें MBS सफ़े अव्वल में शामिल थे। वक्त चले जिस तरह से भी लोग अहम ओहदों पे आ गए हैं, जिम्मेदारी का सबूत नहीं दे रहे। बहुत अफसोस हुआ सुन के, और वो भी गरीदा फारूकी के शो में इस तरह की बात करने की तुक नहीं बनती थी। आप और आपके मियाँ के खिलाफ हर रोज़ कोई ना कोई ट्रेंड चलाया जाता है, तो इसके पीछे कौन है? एक्चुअली इसका मतलब ये है कि हम आज भी उतने ही अहम हैं। ये जो बौने छोटे इनसिक्योर लोग जो हरकतें कर रहे हैं ना, मैं उनके लिए, उनकी तलाह के लिए अर्ज है कि जब आपने सेनेट में वोट बेचे थे ना, खान साहब को पता है अच्छे से, तो एक रात की जेल के बाद इतने बड़े लीडर बने फिरते हैं और बनी फिरती हैं। मैं उनको ये कहना चाहती हूँ कि आपसे प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों नहीं कराई गई? खान के जो लॉयल तरीन लोग थे उन्हीं से क्यों कराई गई कि एक रात जेल में जाके और उसके बाद वो हीरोइन बनती है? और मुझे ये बताएं कि हम जेलें काटी, सौतें काटी, उसके बाद भी हमारी मुश्किलें कम नहीं हुई। 9 महीने में जंगलों में रह के आई हूँ। मेरा अंडर ट्रीटमेंट बेटा आज साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर का शिकार है। इस हादसे में बहुत छोटे लोग बहुत बड़े ओहदों पे आ गए, और जिनका सियासत पेशा है ना, वो ये शोधी हरकतें कर रहे हैं, जो टिकटों के पैसे लेते हैं। शेर अफजल मरवत है, उछल कूद कर रही है, उसकी उछल कूद का सबको पता है। देखो, इसने सबको पता है कि सेनेट का जब इलेक्शन हुआ था तो इसने अपने वोट के साथ क्या किया था। जी, इस वक्त PTI की बड़ी सरगर्म रहनुमा मुसर्रत जमशेद चीमा साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। हम उस मीटिंग्स में ख़ुद मौजूद थे जहां पर साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने MBS के हवाले से बात की थी। उनसे सवाल हुआ था कि आपसे के कैसे ताल्लुकात हैं, तो उन्होंने कहा था कि मिसाली ताल्लुकात हैं। तो शेर अफजल मरवत ने जो एक कंट्रोवर्सी क्रिएट की है, तो मुसर्रत साहिबा से जानने की कोशिश करते हैं। उन्होंने तो कहा है कि सऊदी अरब का हाथ हो सकता है, तो आप रहनुमाओं के सामने कभी ऐसी बात हुई कि रजीम चेंज में सऊदी अरब भी है? नहीं, कभी नहीं, बल्कि मैं इस चीज़ की गवाह हूँ। आप लोग भी अक्सर लोग जो खदशात का, जैसे पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जहाँ र्यूमर्स बड़े मज़े से जल्दी से फैलती हैं, गलत ख़बरें या अफवाहें। तो बारहा मैंने फिर हमेशा लोगों को हवाला दिया कि जब खान साहब को वज़ीराबाद के अंदर गोलियां लगी थी तो जिन सरबराहान मुमलकत ने खान साहब की खैरियत दरियाफ्त की उनमें MBS सफ़े अव्वल में शामिल थे। और बारहा जब खान साहब से भी मेरी मौजूदगी में ये सवाल किया गया, ऑन द रिकॉर्ड, ऑफ द रिकॉर्ड, तो उन्होंने भी ये बात की। और ये देखें, मुझे अफसोस इसलिए होता है कि हमारी जो इस वक्त चलें जिस तरह से भी लोग अहम ओहदों पे आ गए हैं, ज़िम्मेदारी का सबूत नहीं दे रहे। इस वक्त वो खान साहब की मुश्किलात में मैं तो यही कहूँगी, दानिस्ता या गैर दानिस्ता, जिस तरह से भी कर रहे हैं, इजाफा ना फरमाएं। बहुत यहाँ तक इस पार्टी को लाने में खान साहब की जितनी जिद्दोजहद है, उसके साथ साथ उनके कारकुनान, एक एक लीडर की 25, किसी की 25 साल, किसी की 13 साल, 14-15 साल, तो हमने भी एफर्ट की है। तो जो मतलब जल्दी इस मकाम पे पहुँचे हैं ना, वो थोड़ा सा तहम्मुल के साथ, मैच्योरिटी के साथ कोई स्टेटमेंट देते हुए सोचें कि इसके दूर रस नताइज क्या होंगे। मुझे ये बहुत अफसोस हुआ सुन के, और वो भी गरीदा फारूकी के शो में इस तरह की बात करने की तुक नहीं बनती थी। मुझे समझ नहीं आई कि ये क्यों उनसे बात हो। ये करते हैं कि शायद हम पंजाब के लीडरान की बजाय ज़्यादा मशहूर हैं, नाडर हैं, तो कारकुनान हम पर एतमाद का एतज़ार। मैं इन चीज़ों पे बिलीव इसलिए नहीं करती कि मुझे कभी भी, मैंने तो कभी सोचा ही नहीं कि मैं पंजाबी हूँ। मैं तो खान साहब को देखूँ या हम देखें, हम तो पाकिस्तानी हैं, और हमें तो पख्तून भाई हमारे, हमें अपने आप से भी ज़्यादा अजीज़ हैं। उनकी कुर्बानियाँ कोई कम है और हमारी कोई कम है, तो ये आपस में तो हमारी कोई रेस नहीं है। और खान साहब तो इन चीज़ों से मुबर्रा है, बरादरी, सुबाइयत, लसानियत, वो तो एक कौमी हीरो हैं, कौमी लीडर हैं। और मैं इस चीज़ का तो हल्फ दे सकती हूँ कि वो इन चीज़ों पे बिलीव ही नहीं करते, और वो तो उन्होंने कभी इस तरह की बात नहीं की, तो हम क्यों करें? तो ये आप और आपके मियाँ के खिलाफ हर रोज़ कोई ना कोई ट्रेंड चलाया जाता है, तो इसके पीछे कौन है? एक्चुअली इसका मतलब ये है कि हम आज भी उतने ही अहम हैं। ट्रेंड उसके खिलाफ चलाया जाता है जिसकी कोई इम्पोर्टेंस, लेकिन वो पहले सुन लो ना, जी। जो जिसकी कोई औकात और वक़्त ना हो उसको कौन पूछता है? और जो ट्रेंड चलाते हैं उनको पता है कि खान साहब हमारे लिए क्या सोचते हैं, और आज भी उनके दिल में और उनकी ज़ुबान पे हमारा क्या मकाम है। तो ये जो बौने छोटे इनसिक्योर लोग जो हरकतें कर रहे हैं ना, मैं उनके लिए, उनकी तलाह के लिए अर्ज़ है कि जब आपने सेनेट में वोट बेचे थे ना, खान साहब को पता है अच्छे से, और जो मेरी और जमशेद की कुर्बानियाँ हैं ना, उन्हें वो भी पता है। और जो एक रात की जेल के बाद इतने बड़े लीडर बने फिरते हैं और बनी फिरती हैं, मैं उनको ये कहना चाहती हूँ कि आपसे प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों नहीं कराई गई? खान के जो लॉयल तरीन लोग थे उन्हीं से क्यों कराई गई? फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के बाद भी लोग एक रात, वो बीबी एक रात जेल में जाके और उसके बाद वो हीरोइन बनती है,
اور مجھے یہ بتائیں کہ ہم جیلیں کاٹی، صوبتیں کاٹی، اس کے بعد بھی ہماری مشکلیں کم نہیں ہوئیں. 9 مہینے میں جنگلوں میں رہ کے آئی ہوں. میرا انڈر ٹریٹمنٹ بیٹا آج سائیکولوجیکل ڈس آرڈر کا شکار ہے. تو کسی اور کے فیملی ممبر کو، ان کا کوئی اور فیملی ممبر نہیں تھا جس کو اریسٹ کیا جاتا یا پکڑا جاتا؟ ان کے گھر نہیں تھے جو توڑے جاتے، جو آج بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں؟ بیسیکلی اس حادثے میں بہت چھوٹے لوگ بہت بڑے عہدوں پہ آ گئے اور ان کو وہ لائم لائٹ مل گئی ہے. تو جب ہمارے جیسے لوگوں کا نام آتا ہے تو وہ پھر ڈر جاتے ہیں کہ اب وہ جیسے ہی ہم آئے تو یہ فارغ ہو جائیں گے. تو میں ان کو کہتی ہوں آپ ہر انسان نے جو جس کی کیپیسٹی ہوتی ہے نا اس حساب سے، اور پھر میرا تو ایمان ہے قسمت پہ. اور ایک اور بات ہے، یہ جن کا سیاست پیشہ ہے نا وہ یہ شودی حرکتیں کر رہے ہیں، جو ٹکٹوں کے پیسے لیتے ہیں، جو دوسرا سینٹ کے اندر اپنا ووٹ بیچتے ہیں، ٹھیک ہے، جو خان صاحب کے کہنے کے اوپر ریزائن نہیں کرتے. وہ کون ہے؟ خان کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے، عوام کو بھی پتہ ہے. لہٰذا ہمارا ان سے کوئی کمپیریزن نہیں ہے، ہمیں کوئی انسیکیورٹی نہیں ہے، کیونکہ ہمیں اپنا مقام خود پتہ ہے اور ہمیں یہ پتہ ہے کہ ہم نے کیا کیا ہے. اور دوسری جہاں تک رہے گی بات، ہمارا جو ہے نا سیاست، یہ خدمت ہے ہمارے لیے. خدمت کا موقع اللہ دے گا تو کر لیں گے، ادروائز ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا. تو یہ جو شانزِ گزار اور شیر افضل مروت ہے، خاص طور پر وہ آپ شیر افضل مروت نے کبھی ہمیں ایسے، وہ شانزِ گزار آپ کے، شیر افضل مروت نے کبھی میرے بارے میں کوئی ایسی بات نہیں کی، ایسے میں کہوں. اور وہ جو میں نے ان کے لیے بھی کہا ہے، کوئی وہ میں نے ان کو پرسنل وہ نہیں کیا. میں نے ایک افسوس کا اظہار کیا ہے کہ ڈسپلن اس لیے نہیں، دیکھیں میڈیا مینجمنٹ ٹیم کا میں حصہ تھی اور میں خان صاحب کی اسپوکس پرسن رہی ہوں. ہمارے جب ایک فیصلہ ہو جاتا تھا، میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ ڈسپلن فالو کس طرح کیا جاتا ہے. ہم نے کبھی، ہم سے مراد یہ تھا، وہ شاہ صاحب تھے، وہ اسد عمر صاحب تھے، جتنے بھی بڑے لیڈران تھے، کبھی کوئی جرت نہیں کرتا تھا کہ اب اگر ایک پالیسی وضع ہو گئی ہے تو ان کے شوز یا ان چینلز پہ جانے کی، جن چینلز کا ہم بائیک آؤٹ کرتے تھے یا جن اینکرز کا. لیکن ابھی نوٹیفیکیشن جاری ہو تو ایسے لوگوں کے پاس جانے کی پہلی بات ہے تک نہیں بنتی. دوسری بات یہ ہے کہ آپ کی ایسی سٹیٹمنٹ جو کہ آپ نے شاید معصومیت میں یا گڈ ول میں دی ہے، وہ الٹا کسی کے لیے مصیبت کا پھندا بن جائے تو غور کرے تاکہ آئندہ یہ مسٹیکس نہ ہو. میرا مقصد یہ تھا. جہاں تک وہ بی بی کا آپ بتا رہے ہیں، وہ جو محترمہ ہیں ان کا سوال ہے، تو وہ اچھل کود کر رہی ہے، اس کی اچھل کود کا سب کو پتہ ہے. دیکھو اس نے سب کو پتہ ہے کہ سینٹ کا جب الیکشن ہوا تھا تو اس نے اپنے ووٹ کے ساتھ کیا کیا تھا، جو اس نے اپنے ایک انٹرویو میں بھی بولا کہ مجھے خان صاحب نے بلاک کیا ہوا ہے. تو اب کوئی ان سے پوچھے، جو کوئی بھی مجھے سن رہا ہے ان سے یہ سوال ضرور کریے گا کہ جب وہ کہتی ہے نا کہ مجھے خان صاحب نے بلاک کیا تھا، تو ان سے پوچھے کہ کیوں کیا تھا. ہمیں خان صاحب نے آج بھی بلاک نہیں کیا ہوا، بائی دا وے. وہ تو سب سے زیادہ وفادار بنتی ہے خان صاحب کی، اس کے علاوہ بنتی رہے نا. دیکھو میں مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، بنتی رہے، اپنے منہ سے جو مرضی اس نے بننا ہے. لیکن وہ جن کو ٹارگٹ کر رہی ہے ان کی اطلاع کے لیے عرض ہے، ان کے بارے میں بات کرنے سے پہلے نا، جس دن جیل میں ملاقات کرنے کے لیے جائے نا، خان صاحب کی اوپینین ضرور لے لے کہ وہ ہمارے بارے میں ان کو پھر اچھا پیغام دے دیں گے کہ ہم کون ہیں اور ہم کیا ہیں. جی بالکل. جی مسرت جمشید چیمہ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں. انہوں نے شانزِ گزار کے حوالے سے یہ بات کی ہے کہ ہمارے خلاف بات کرنے سے پہلے ذرا اپنا کردار دیکھ لیں، اور بونے لوگ اعلیٰ عہدوں پر بیٹھ گئے ہیں. اگر آپ اعلیٰ عہدوں پر بیٹھ گئے ہیں تو پھر ان اعلیٰ عہدوں کو پامال نہ کریں اور کچھ ایسی سٹیٹمنٹس نہ دیں جو خان صاحب کے لیے آگے مصیبت بڑھائیں، بلکہ ان کی مصیبت کم نہ کریں. کوئی اس طرح کی سٹیٹمنٹ دیں جو ان کی مصیبت کم کریں، مصیبتیں بڑھائیں نہ. اور بونے کردار کے لوگوں کو سوچنا چاہیے جنہوں نے سینٹ میں اپنا ووٹ بیچا، آج وہ ہم پر انگلیاں اٹھا رہے ہیں. اس کے ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ انہوں نے سینٹ میں ووٹ بیچا اور آج تک ان کے پریس کانفرنس کیوں نہیں کروائی گئی. تو یہ شانزہ گزار کے حوالے سے جو ان کی سٹیٹمنٹ ہے وہ انتہائی اہم ہے جی، کہ ہمیں تو پریس کانفرنس کروا لی گئی، ان کی تو پریس کانفرنس بھی نہیں کروائی گئی. اور وہ اینکرز جن کو پی ٹی آئی نے بین کیا ہوا ہے، ان کے پروگرام میں جا کر یہ بڑی بڑی باتیں کرتی ہیں اور ڈسپلن کی خلاف ورزی کرتی ہیں. ہمارا چینل انسائیڈ اسٹوری لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ.